हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। इस ईमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कि आप सब लोग यीशु मसीह के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा उनका जिंदा और पाक कलाम सुनने के लिए खुशी के साथ तैयार हैं। कलाम मुकद्दस में से, नए अदनामा में से मुकद्दस मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस, उसका 6 बाब और उसकी 2 आयत। जब सब्बत का दिन आया तो वो इबादत खाना में तालीम देने लगा और बहुत लोग सुनकर हैरान हुए और कहने लगे कि ये बातें इसमें कहाँ से आ गईं और ये क्या हिकमत है जो उसे बख्शी गई और कैसे मौजज़े उसके हाथ से ज़ाहिर होते हैं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। अजीजों, हम देख रहे हैं कि सब्बत के दिन को खुदावंद यीशु मसीह ने जब वो ज़मीनी ज़िंदगी में इस ज़मीन पर खिदमत का काम सर अंजाम दे रहे थे तो उन्होंने भी सब्बत के दिन को अहमियत दी। सब्बत के दिन वो इबादत खाना में जाते और वहाँ पर लोगों को तालीम देते और तालीम के साथ साथ वहाँ पर बीमारों को, जो भी रोगी या किसी किस्म की बदरू गिरफ्तार लोग वहाँ पर होते उनको शिफाए कामल बख्शते। मेरे अजीजों, दौरे हाजिर में लोग सब्बत के दिन बहुत सारे घरों के अंदर खानों का एहतमाम किया जाता है और मुख्तलिफ लोगों को दावतों पर मदऊ किया जाता है। लोग सारा दिन खाना पकाने में वक्त गुजार देते हैं और खुदा के सब्बत के दिन को भूल जाते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, हमें ज़रूरत है कि हम खुदा के सब्बत को मुकद्दस जानें, खुद भी और अपने बीवी और बच्चों को खुदा के घर में लेकर जाएं और खुदा के वसीला से बरकतें हासिल कर सके। मैं पुराने अहदनामा में से कुछ बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। कौम बनी इसराइल को जब मुल्क मिस्र में से निकाला गया, आप सब लोग इस बात से वाकिफ हैं, तो एक जगह पर उनको खाना खुदा ने आसमानी मन से आसूदा किया। तो मैं उसके बारे में चंद बातें आपके साथ शेयर करता हूं। खरूज की किताब उसका 16 बाब, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो आप मेरे साथ निकालें और ज़रूर पढ़ें, और अगर वक्त मिले तो बाद में आप ज़रूर इस पूरे चैप्टर को ज़रूर पढ़िएगा ताकि आप सब्बत की अहमियत को समझ सकें। खुदा जो यहोवा यरी है, जो हमें मुहैया करने वाला है, वो आज भी हमें हर रोज़ अच्छी अच्छी खुराक से आसूदा करता है, इसमें कोई शक नहीं है। कलाम मुकद्दस के अंदर कुछ इस तरह लिखा है। नंबर 1 तो आप इस बात को समझें कि ये दिन कौन सा है। खरूज की किताब उसका 16 बाब और उसकी 26 आयत, 6 दिन तक तुम उसे जमा करना, पर 7वें दिन सब्बत है, उसमें वो नहीं मिलेगा। ये मेरे अजीजों आसमानी मन की बात हो रही है। बुजुर्ग मूसा के जरिया खुदा ने फरमाया कि कौम बनी इसराइल से कह दे, इन लोगों से कह दे कि कल सब्बत है, आज जो है जो कुछ भी आपने जमा करना है कर लो, कल ये आपको आसमानी मन जो है वो नहीं मिलेगा। अब अगली बात कि ये दिन है क्या, ये बारहा मैं पहले भी बयान कर चुका हूं, फिर मैं इसके आयत मुबारका से आपके साथ जरूर तलावत करूंगा। खरूज की किताब 16 बाब और 23 आयत, खुदा ने मूसा के जरिया उन लोगों से कहा कि खुदावंद का हुक्म यह है कि कल खास आराम का दिन, कल खास आराम का दिन यानी खुदावंद का मुकद्दस सब्बत है। जो तुमको पकाना हो पका लो, जो उबालना हो उबाल लो, और वो जो बच रहे उसे अपने लिए सुबह तक महफूज रखो। आसमानी मन का असूल ये था कि वो सिर्फ शाम को इकट्ठा किया जाता और उसी दिन पकाकर अपने खानदान के मुताबिक, जरूरत के मुताबिक खा लिया जाता। अगले दिन अगर वो उसको महफूज भी करते तो उसको कीड़ा लग जाता, वो महफूज नहीं रहता था। लेकिन खास बात खुदा ने जो फरमाई कि 6ठे दिन जब तुम कंप्लीट जो कुछ भी लेकर आओगे उसको पकाना, उबालना, जो कुछ भी डिशेज आपने पकानी है पका लेना, लेकिन जो खाना है खा लें और बाकी
اگلے دن کے لیے محفوظ رکھیں، کیونکہ اگلے دن سبت ہے، اور سبت کے دن آپ کو آسمانی من جو ہے وہ نہیں ملے گا۔ آپ اگر باہر کھیتوں میں جائیں گے، میدان میں جائیں گے، آپ کو کچھ نہیں ملے گا، لیکن جو آپ نے محفوظ کیا ہے یہ نہ تو خراب ہوگا، نہ ہی گلے گا، نہ ہی سڑے گا۔ میں آیت مبارکہ آپ کے ساتھ تلاوت کرتا ہوں۔ چنانچہ انہوں نے صبح موسیٰ سے کہا تھا، موسیٰ نے جو کہا تھا اسے صبح تک رہنے دیا، اور وہ نہ سڑا اور نہ اس میں کیڑے پڑے۔ اور موسیٰ نے کہا کہ آج اسی کو کھاؤ، کیونکہ آج خداوند کا سبت ہے، اس لیے وہ آج تم کو میدان میں نہیں ملے گا۔ میرے عزیزو، آج بھی اگر ہم اپنے خاندان میں اس بات کا عہد کر لیں کہ ہم، بائبل بیان کرتی ہے، میں ایک آیت مبارکہ آپ کے ساتھ تلاوت کرتا ہوں، اس کے بعد جو ہے پھر ہم آگے چلتے ہیں۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے 6 دن تک اسے جمع کرنا، پر 7ویں دن سبت ہے، اس میں وہ نہیں ملے گا۔ اور 7ویں دن ایسا ہوا کہ ان میں سے بعض آدمی من بٹورنے گئے، پر ان کو کچھ نہیں ملا۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تم لوگ کب تک میرے حکموں شریعت کے ماننے سے انکار کرتے رہو گے؟ دیکھو، چونکہ خداوند نے تم کو سبت کا دن دیا ہے، اسی لیے وہ تم کو 6 دن 2 دنوں کا کھانا دیتا ہے۔ سو تم اپنی اپنی جگہ رہو، اور 7ویں دن کوئی اپنی جگہ سے باہر نہ جائے، چونکہ لوگوں نے 7ویں دن آرام کیا۔ میرے عزیزو، یاد رکھیں، یہوہ پاک خدا، لشکروں کا رب، رب الفاظ، جو ہمارا پالن ہارا ہے، یہ اس نے الہی انتظام کیا ہے کہ 6 دن وہ آپ کو 7ویں دن یعنی کہ سبت کے دن کے لیے آپ کو دگنا عطا کرے گا، تاکہ سبت کے دن آپ کو کسی بھی چیز کی کمی نہ ہو۔ جب آپ 7ویں دن خدا کے گھر میں جائیں گے، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے گا، اور آپ کی ساری چیزیں جو ہیں وہ بلیس ہو جائیں گی۔ اور ضرورت یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم 6 دن، اگلے دن جب عبادت کا دن ہو، اس سے پہلے دن جو بھی ڈشز آپ پکانا چاہتے ہیں، جو کچھ بھی کھانے آپ پکانا چاہتے ہیں، اسی دن پکا کر ان کو محفوظ کر لیں۔ کبھی بھی آپ کی چیز جو ہے وہ خراب نہیں ہوگی۔ یہ خدا کا قول ہے، اور یہ بھی اس کا قول ہے کہ میں 6 دن آپ کو 2 دن کے لیے ساری چیزیں مہیا کروں گا، کیونکہ میں یہوہ یری ہوں، میں ہی رب الفاظ ہوں جو ہر چیز پر قادر مطلق ہوں۔ لیکن اگلا دن جو ہے وہ سبت کا دن ہے، وہ عبادت کا دن ہے، وہ میں نے اس کو مقدس کیا ہے، اس میں تجھے برکتیں دوں گا، میں تجھے بلیس کروں گا، میں تجھے عمر کی حیاتی بخشوں گا، میں تجھے اپنے کلام سے آسودہ کروں گا، میں تجھے تعلیمات دوں گا، اور تم جب اس پر عمل کرو گے تو تم اس زمانے میں سرفراز ہوتے جاؤ گے۔ میرے عزیزو، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سبت کے دن اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو ساری چیزوں سے ایک طرف کرتے ہوئے عبادت کے لیے مخصوص کریں۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ کی روٹی اور پانی پر برکت بخشے گا۔ خدا آپ کو عبادت کے پہلے دن اتنی چیزیں مہیا کرے گا کہ اگلے دن آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے، آمین۔